अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस 21 ज़िलक़ादा 1445 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, मई की 30 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह नूह आयत नंबर 16 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वजअल क़मर फ़ीहिन्ना नूरा, और उसने बना दिया इसमें चांद को एक नूर। वजअल शम्स सिराजा, और बना दिया सूरज को चिराग। यानी इससे पहले आयतों में जो अल्लाह ताला ने कहा था ना कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए कैसे ज़मीन को फैला दिया, और ये कि जो सो तुम्हारे लिए 7 आसमान बना दिए बुलंद। उसके बाद अब कहा जा रहा है कि अल्लाह की कुदरत के बयान है कि अल्लाह ताला ने नूर चांद को जो सो आसमान में नूर बना दिया, और सूरज को जो सो चिराग, यानी सूरज के ज़रिए से रोशनी होती है ताकि सारा जहान जो सो चमक उठता है, और लोग जो सो उसमें अपनी ज़िंदगी के माश के हासिल करने के काम कर सकते हैं। और रात में जब चांद निकलता है तो ठंडी रोशनी मिलती है, जिससे कि लोगों को राहत मिलती है, और रात में जो सफ़र करते हैं उनको सफ़र में भी आसानी हो जाए। वल्लाहु अम्बतकुम, और अल्लाह तुम्हें उगाता है मिनल अर्ज़ नबाता, ज़मीन से जैसे कि सब्ज़े को उगाता है। यानी मतलब क्या है कि अल्लाह ताला इंसानों को, इंसानी खिलकत को ऐसे फैला देता है जैसे कि ज़मीन में जो सो पौधों को फैला दिया जाता है, इस तरीके से। और ज़मीन से उगाने का मतलब क्या है कि जैसे कि इंसान की इब्तिदा जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की, उनको जैसे कि मिट्टी के पुतले से बनाया गया, ये एक मतलब है। और उसी तरीके से इंसान की जो उसकी जो ग़िज़ा है वो सब कुछ भी मिट्टी से ही निकलती है। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने मिट्टी से ही इंसान की पैदाइश की है और ज़मीन में फैला दिया है। सुम्मा युईदुकुम फ़ीहा, फिर वो तुम्हें उसमें लौटा देगा। वो युखरिजुकुम इखराजा, और फिर वो उसमें से निकालेगा तुम्हें दोबारा निकालना। यानी इंसान की असल और इब्तिदा मिट्टी से है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम दोबारा तुम्हें उसमें लौटा देंगे, और फिर उसी से तुमको दोबारा जिंदा करेंगे या निकाल बाहर करेंगे। जैसे कि हम जानते हैं इंसान जब मर जाता तो उसको जमीन में दफन कर दिया जाता, और जमीन में वो सड़ गल कर जो सो मिल जाता है, जमीन में मिट्टी बन जाता है। फिर उसी मिट्टी में से दोबारा अल्लाह ताला जब क़यामत बर्पा होगी तो दोबारा उनको जिंदा करेगा, उसमें से निकालेगा। यानी हम मिट्टी से ही पैदा हुए हैं, मिट्टी में ही जाना है, फिर वही उसी मिट्टी से दोबारा हमको अल्लाह ताला निकालेगा। ये सब कुछ अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह की ताकत है, और ये अल्लाह के लिए बहुत ही आसान है। वल्लाहु जअल लकुमुल अर्ज़ बिसाता, और अल्लाह ने बना दिया तुम्हारे लिए ज़मीन को फर्श। यानी ज़मीन को इतना आराम दे और इतनी हमवार कर दिया कि उसको जैसे कि हमारे घरों के अंदर फर्श होती है, उस तरीके से अल्लाह ताला ने पूरी ज़मीन को इंसानों के लिए जैसे फर्श बना दिया। लितस्लुकू मिनहा, ताकि तुम चलो इसमें से सुबुलन फिजाजा, उसमें के कुशादा रास्तों में से। यानी अल्लाह ने ज़मीन को खुला और फर्श बना दिया ताकि तुम उसके ज़मीन के जो रास्ते हैं उसमें चलो फिरो। और जब इंसान देखता है कि अल्लाह ने जो रास्ते ज़मीन में बना दिए हैं उसमें से फिर इंसान भी सफ़र करते हैं, उनके जो सो जानवर भी सफ़र करते हैं, और आजकल के जो बड़े बड़े ट्रक्स और बड़े बड़े जो सवारी हैं, बसेस वगैरह, वो सारे के सारे सफ़र करके एक जगह से दूसरी जगह, एक शहर से दूसरी शहर को, यहाँ तक कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क को तक सफ़र करते हैं लोग। क़ाला नूह, कहा नूह अलैहिस्सलाम ने, रब्बी, ए मेरे रब, इन्नहुम असौनी, बेशक उन्होंने नाफरमानी की मेरी, वत्तबाउ, और उन्होंने पैरवी की ऐसों की, मन लम यजीदु, जो कि नहीं इजाफा करते उन्हें, मालुहु व वलदुहु, उनका माल और उनकी औलाद, इल्ला खसारा, सिवाय खसारा के। यानी फिर अब अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम के कौल के तरफ आ रहे हैं कि नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, इन्होंने, किन्होंने, उनके कौम के लोगों ने मेरी नाफरमानी की और ऐसों की पैरवी की जिनकी औलाद और इनका माल ने उन्हें सिवाय खसारे के और किसी चीज में नहीं बढ़ाया। मतलब क्या है
کہ نوح علیہ السلام اپنی قوم کو 950 سال تک تبلیغ کرتے رہے، ان کو دین کی طرف بلاتے رہے، ان کو شریعت کی طرف بلاتے رہے، لیکن ظالموں نے نوح علیہ السلام کی پیروی نہیں کی، ان کی بات نہیں مانی، بلکہ ایسوں کی بات مانی، ایسوں کی پیروی کی، جیسے کہ ہر زمانے میں ہوتا ہے۔ کچھ سرداران ہوتے ہیں، کچھ بڑے لوگ ہوتے ہیں جن کے پیچھے لوگ اکثر جو امت ہوتی ہے، جو لوگ ہوتے ہیں ان کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں۔ تو نوح علیہ السلام کے قوم کے بھی جو بڑے بڑے سرداران تھے، انہوں نے ان کے پیچھے چلا، تو ان کا مال اور ان کی اولاد نے عوام الناس کو سوائے خسارے کے کسی اور چیز میں نہیں بڑھایا۔ جیسے کہ مشرکین مکہ، کفار مکہ کا معاملہ تھا، وہاں پر بھی جو سرداران تھے قریش کے، وہ سارے کے سارے ان کے پاس اللہ نے بہت مال دے رکھا تھا، اولاد دے رکھا تھا، تو جو عوام الناس تھی ان کے پیچھے چل چل کر وہ یہ سمجھتے کہ اگر یہ غلط ہوتے تو اللہ ان کو اتنا سارا مال کیوں دے رکھا ہے، تو اس طریقے سے وہ گمراہ ہوئے، جیسے کہ نوح علیہ السلام کی قوم گمراہ ہوئی۔ وہ مکروا مکرن کبارا، اور انہوں نے بڑی بڑی چالیں چلی، وہ خالو، اور انہوں نے کہا لا تذرن آلہتکم، تم ہرگز نہ چھوڑنا اپنے معبودوں کو، ولا تذرن ودا، اور نہ ہرگز نہ چھوڑنا ود کو، ولا سواع، اور نہ سوا کو، ولا یغوسا، اور نہ ہی یغوس کو، وہ یعوقا و نصرا، اور نہ ہی یعوق کو اور نصر کو۔ دیکھیں ان کے بڑے لوگوں نے اور ان کی قوم نے کیا کیا، انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا خبردار تم ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا، نہ ود کو، نہ سوا کو، نہ یغوس کو، نہ یعوق کو، اور نہ ہی نصر کو۔ یہ ان کے 5 تھے، پنجتن 5 جو نوح علیہ السلام کے قوم کے، جن کو انہوں نے معبود بنا رکھا تھا، جن کی وہ عبادت کرتے تھے۔ تو افسوس ہے نوح علیہ السلام کے قوم میں بھی پنجتن 5 تھے، اور آج مسلمانوں کے اندر بھی پنجتن 5 ہے۔ اس کی بھی ذرا بات کرتے ہیں ہم، پہلے ذرا ان کو سن لیں کہ یہ آخر کون تھے۔ یعنی نوح علیہ السلام کی قوم نے، ان کے سرداروں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا کہ خبردار تم اپنے معبودوں کو ہرگز نہیں چھوڑنا۔ یعنی جب نوح علیہ السلام ایک اللہ کی عبادت کے لیے لوگوں کو بلاتے تو وہ آپس میں ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ چاہے نوح علیہ السلام جتنا کہہ لیں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، تم ہرگز اپنے معبودوں کو نہیں چھوڑنا۔ اور وہ کون کون معبود تھے جن کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے؟ 5 بڑے بڑے جو ان کے بت تھے، جن کا نام باضابطہ یہاں پر ذکر کیا گیا ہے۔ ایک تھا ود، دوسرا تھا سوا، تیسرا تھا یغوس، چوتھا تھا یعوق، اور 5واں تھا نصر۔ تو یہ 5 بت تھے جن کی وہ عبادت کرتے تھے۔ اچھا یہ تھے کون؟ یہ اہم چیز ہے، ذرا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ ان کے پہلے قوم کے نیک اور بزرگ اور صالح قسم کے لوگ تھے، جو بڑے بزرگ تھے۔ تو وہ جب دنیا سے چلے گئے تو اس کے بعد شیطان نے ان کے قوم کو یہ باور کرایا کہ دیکھو یہ تمہارے قوم کے بڑے نیک اور بزرگ لوگ تھے، تم ایک کام کرو کہ ان کے تم جو سو تصویریں بنا لو، اور اپنے گھروں کے اندر، اپنے دکانوں میں، اپنے عبادت گاہوں میں ان کی تصویروں کو لٹکا لو، تاکہ تم جب بھی ان کی تصویر کو دیکھو گے تو تمہیں یہ یاد آئیں گے، اور ان کی بزرگی اور ان کی طہارت یاد آئے گی، اور تم اللہ کے قریب ہونے میں تمہاری مدد ملے گی۔ تو یہاں تک تو جو سو ان کے لوگوں نے اس طریقے سے عمل کرنا شروع کر دیا کہ غلط کوئی نہیں ہے، اچھی بات ہے، تو اپنے بڑوں کی تصویریں لگا لیے تاکہ ان کو یاد کر سکے، اور ان کی یاد کر کے اپنے آپ کو بھی نیک بنا سکے۔ تو ایک پیڑھی گزر گئی، جب اس کے بعد کے جو نئی نسل آئی تو اس نے، شیطان نے ان کو کہا کہ بھائی تمہارے باپ دادا تو ان کی عبادت کیا کرتے تھے، اب تم ان کے مجسمے بھی بنا لو، ان کے تم بت بھی بنا لو۔ تو آہستہ آہستہ ایک نسل کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری جب نسل آئی تو آہستہ آہستہ شیطان نے ان کو اس کی عبادت پہ لگا دیا۔ تو یہ 5 جو بت تھے، یہ در حقیقت میں قوم نوح کے نیک لوگ تھے، بزرگ لوگ تھے، جو ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے، لیکن جب وہ دنیا سے چلے گئے، مر گئے، تو شیطان نے ان کی قوم کو جو سو یہ باور کرایا، ابتدا میں کہا کہ صرف ان کے تم تصویریں اپنے گھروں میں لگا لو، پھر اس کے بعد تصویروں سے بت بنے، بتوں کی پھر عبادت شروع ہو گئی۔ تو اس طریقے سے قوم نوح میں شرک کا داخلہ ہوا، اور اندازہ کریں کہ پہلے ابتدا کیا ہوئی تھی کہ یہ نیک ہے، یہ بزرگ ہے، ان کا احترام کیا جائے، اور ان کا جو سو تصویریں اگر ہمارے سامنے ہوگی تو اللہ یاد آئے گا۔ تو آہستہ آہستہ پھر ان کی عبادت شروع ہو گئی، اور اس کے بعد پھر معاملہ یہ ہو گیا کہ سارے عرب میں جو سو ان کی چرچا پھیل گئی، اور سارے کے سارے عرب میں ان کی عبادت ہونا شروع ہو گئی۔ پھر اس کے بعد
जब खास तौर पे जैसे कि इसकी तफसीलात पूरी मौजूद है कि फिर उसके बाद जब फतेह मक्का से पहले जब मुशरिकीन मक्का ने जो सो सारे बुतों को जमा कर कर जो सो लाकर काबे के अंदर नस्ब कर दिया था, और यहाँ तक के जो सो 360 बुत जमा हो गए थे खाने काबा के अंदर, और मुशरिकीन मक्का रोजाना उनकी इबादत किया करते, हर एक दिन एक की इबादत करते। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतेह मक्का हुआ तो काबे के अंदर दाखिल हुए और एक एक बुत को जो सो नेजा मार के गिराते जाते और उनको तोड़ते जाते और कुरान की वो आयत पढ़ते जाते, जा अल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा, कि हक आ गया और बातिल नाबूद हो गया, निस्तो नाबूद हो गया, और बातिल है ही नाबूद होने के लिए। तो इस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा को उन बुतों से पाक किया। तो बहरहाल कौम नूह में जो सो इस तरीके से 5 बुत बनाए गए, फिर उसके बाद ये सिलसिला चलता रहा, यहाँ तक के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में भी खाने काबा में 360 बुत थे। इसी वजह से तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मना करते थे कि तुम एक अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत मत करो। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि जो सो बल्लिगु अंज़िर अशीरतकल अक़रबीन, कि आप अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी के पर चढ़ के खड़े हो गए और अपने साथ अपने कौम के लोगों को बुलाया, और उसके बाद जब उनको कहा कि जो सो क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून, कह दो तुम ला इलाहा इल्लल्लाह कामयाब हो जाओगे। देखें, इब्तिदा में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौम को जो दावत दी, सिर्फ जबान से कहलवाया कि कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह तुम कामयाब हो जाओगे, फिर कहा कि कह दो तुम ला इलाहा इल्लल्लाह तुम अरब और अजम के मालिक हो जाओगे। तो यहाँ पर तो कुछ और नहीं कहा गया था, सिर्फ जबान से इकरार करना था कि कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला तुम्हें कामयाब कर देगा, तुम्हें अरब और अजम का मालिक बना देगा। लेकिन उसी वक्त में अबू लहब जो था वो वहीं पर मौजूद था, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था, लेकिन उसको अच्छी तरीके से पता था कि सिर्फ ये जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहना नहीं है। जैसे कि आज हमारे मुल्कों में हम ला इलाहा इल्लल्लाह के सौों ने हजारों मर्तबा की तस्बीहें ढकेल रहे होते हैं, फिर उसी तरीके से एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह भी कहते हैं, दूसरी तरफ या अली अल मदद भी कहते हैं, या गौस अल मदद भी कहते हैं, या ख्वाजा गरीब नवाज भी कहते हैं, और क्या कुछ नहीं कहते। लेकिन चूंकि वो मुशरिकीन मक्का, उनको अरबी जबान का पता था, उनको पता था कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह कह देंगे तो ये तमाम के तमाम जो 360 बुत हमने रखे हुए हैं, हालांकि ऐसा नहीं था, उससे पहले वो एक अल्लाह की इबादत नहीं करते, ऐसा नहीं था, अल्लाह की भी इबादत करते थे और दूसरे माबूदों की भी इबादत करते थे। वो अल्लाह की इबादत तो करते थे, हज और उम्रा करते थे, उसमें अल्लाह को ही पुकारते थे, लेकिन साथ ही साथ ये 360 बुतों की भी इबादत करते थे। और जब उनसे पूछा जाता कि तुम इनकी इबादत क्यों करते हो, तो उसका भी जो दलील पेश करते थे, वो भी हैरानगी की बात है कि आज का मुसलमान जो दलील पेश करता है वही बल्कि उससे भी उनकी अकीदा ज़्यादा मजबूत था। वो कहते हैं कि हम इनकी इबादत सिर्फ इसलिए करते हैं कि ये हमको अल्लाह के थोड़ा करीब करते, यानी ये अल्लाह का हमारा वसीला है, हमारे लिए ज़रिया है कि हम अल्लाह के करीब बन सके। तो आज का मुसलमान भी वही अकीदा रखता है, वही कहता है। भाई हम ख्वाजा गरीब नवाज को और उनको और इनको, ये बुजुर्गान दीन को जब बुलाते हैं तो इसमें हमारा मकसद यही होता कि ये हमारा अल्लाह के बुजुर्ग है, अल्लाह के वली हैं, हम इनके ज़रिए से अल्लाह तक पहुंचना चाहते। तो उस ज़माने में जब मुशरिकीन मक्का ये कहते कि हमको अल्लाह के करीब करने का ज़रिया है, तो अल्लाह ने उनकी पीठ नहीं थपकी, उनको तारीफ नहीं किया, बल्कि उनको मुशरिक ही कहा गया, उनको कुफ्फार ही कहा गया, उनसे जंगें लड़ी गई। लेकिन आज का मुसलमान वही अकीदा रखे और वही सोच रखे, तो ये तो सीधा का सीधा जन्नत में जाने वाला हो जाए, ये कैसे मुमकिन है। तो बहरहाल मुशरिकीन नूह अलैहिस्सलाम की कौम भी 5 बुतों की इबादत करती थी, और मुशरिकीन मक्का जो है 360 बुतों की इबादत करते थे, और वो साथ में अल्लाह की भी इबादत करते थे। इसके बावजूद भी वो कुफ्फार ही कहलाए, मुशरिक ही कहलाए। लेकिन आज अफसोस क्या है, मुसलमानों का मामला बड़ा अजीब है। बोले कि ये हम भी पंजतन 5 को पूछते हैं, हमारे मुसलमान माशरे में पंजतन 5 का चलन है, आपको और हमको अच्छी तरीके से पता है। हमारे मुल्कों में यहाँ तक कि लोग आज भी शायद थोड़ा एक 25-30 साल से ये थोड़ा चलन कम हो गया है, उससे पहले घर घर के अंदर
तोगरे लगे हुए होते थे, जिसके अंदर एक पंजा होता था, पंजे का निशान होता है, और उसके पांचों उंगलियों के ऊपर 5 लिखे हुए हैं नाम। क्या है? एक में लिखा हुआ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरे के ऊपर लिखा हुआ है अली रज़ी अल्लाह अन्हु, तीसरे के ऊपर लिखा हुआ है फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा, और चौथे के ऊपर है हसन, और पांचवे पे लिखा हुआ है हुसैन। और बाज अफ्ता उसके अंदर वो कलीमा, एक वो फारसी का कुछ शेर है कि हमारे लिए तो ये 5 काफी है, हर अल वबाई अतफी बिहा मुस्तफ़ा मुर्तज़ा फातिमा व अपना हुमा। इस तरीके से बहरहाल वो मैं बोल रहा हूँ शेर, कि अब मैं नाम नहीं लेता किस मौलवी ने ये शेर गढ़ा था, बहरहाल उन्होंने कह दिया। उसके माने और मफहूम ये है कि हमारे लिए तो ये 5 काफी है, मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुर्तज़ा अली रज़ी अल्लाह अन्हु, फातिमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी जो हजरत फातिमा है, और हसन और हुसैन यानी अली और फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हुम के बेटे, जो दोनों बेटे हैं हसन और हुसैन। तो ये 5 बनाकर हमारे पास पंजतन 5 का अकीदा घड़ लिया गया, और कह दिया गया हमारे लिए तो ये 5 काफी है। तो देखें, इसका मतलब ये है कि हमारे पास अल्लाह का तसव्वुर ही नहीं है, उन पंजतन 5 में अल्लाह का जिक्र ही नहीं है। वो लोगों ने ढिठाई के साथ कह दिया कि हमारे लिए 5 काफी है, यानी हमने 5 माबूद बना लिया और ये हमारे लिए काफी है, हमने ये नारा लगा दिया। इसके बावजूद भी हम मुसलमान हैं, इसके बावजूद भी हमारे अंदर कुफ्र नहीं है, शिर्क नहीं है, तो फिर वो मुशरिकन मक्का, वो कुफार मक्का क्यों जहन्नमी है और हम क्यों जन्नती है? जरा गौर करने की जरूरत है। तो बहरहाल ना वो नूह अलैहिस्सलाम के 5 जन्नत में जाने वाले थे जो उनकी इबादत करते थे, ना मुशरिकीन मक्का जो 360 की इबादत करते थे वो जन्नत में जाने वाले थे, ना मुसलमानों में अगर उन लोगों ने इन 5 को इबादत किया है, या अली रज़ी अल्लाह अन्हु को जो या अली अल मदद कहा, या गौस अल मदद कहा, इस तरीके के नारे लगाए, या फिर दरगाहों और खबरों और मुजावर वो मज़ारों के पास जाकर वहां पर सजदे करना, नजर नियाज करना, तवाफ करना, ये सारे के सारे शिरकी अमाल है। जो कोई ये करेगा वो दर हकीकत में कुफ्र कर रहा है, शिर्क कर रहा है। अगर वो तौबा करे बगैर चले गया दुनिया से, तो अल्लाह का फैसला ये है कि वो हरगिज़ अल्लाह ताला उसको माफ नहीं करेगा, उसका ठिकाना जहन्नम है, और अल्लाह ने उस पर जन्नत को हराम कर दिया। चाहे वो जितना अपने आप को मुसलमान कहते रहे, जो उनको सारी दुनिया भी अगर उनको सर्टिफाई कर दे कि वो मुसलमान है, अल्लाह के नज़दीक तो मुसलमान नहीं है। तो बहरहाल ये नूह अलैहिस्सलाम के कौम के 5 जो बुजुर्ग थे, जिनको उन्होंने बुत बना लिया था, जिनकी वो इबादत करते थे, और वो आपस में कहते कि हरगिज़ तुम इन 5 को नहीं छोड़ना। वक़द अज़ल्लु कसीरन, और तहक़ीक़ उन्होंने बहुतों को गुमराह किया। वला तज़ीदिज़ ज़ालिमीना, और ना ज्यादा किया जालिमों को, इल्ला जलाला, सिवाय गुमराही के। यानी उन्होंने यकीनन बहुत सारे लोगों को गुमराह किया, उनके बड़ों ने और खुद उन लोगों ने आपस में एक दूसरे को, बहुतों को गुमराह किया, और ना जालिमों को सिवाय गुमराही के और किसी में बड़ा। मिम्मा खतियातिहिम, इसके सबब के उनके खताओं के, उग़रिक़ू, उन्हें गर्क कर दिया गया, फ़उदख़िलू नारा, और उन्हें दाखिल कर दिया जाएगा आग में। फलम्मा यजीदू लहुम, फिर तो ना उन्हें तो उन्हें ना पाएगा अपने अपने मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, अंसारा, कोई मददगार। यानी उनके खताओं की सबब उन्हें गर्क कर दिया गया और जहन्नम की आग में दाखिल कर दिया गया, और वो अल्लाह के अलावा किसी और को अपना मददगार नहीं पाएंगे। मतलब क्या है कि जो नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने जो सो शिरक किया और जो खताएं की, उसके सबब उन्हें गर्क कर दिया गया और उन्हें जहन्नम में दाखिल कर दिया गया। जैसे कि हम जानते हैं, जब नूह अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि अपनी कौम मानने को तैयार नहीं है, तो उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी कि या अल्लाह, मैं तो, जैसे कि आयत सूरा पूरा का पूरा उसी में नूह अलैहिस्सलाम अपनी फरियाद कर रहे हैं अल्लाह के सामने कि या अल्लाह, मैंने दिन रात इनको बुलाता रहा दीन के तरफ, इनको दीन की तबलीग करता रहा, लेकिन मैंने जितनी उनको तबलीग किया वो उतना ही मुझसे भागते रहे, और ये कि उन्होंने हद कर दिया। तो जब अल्लाह नबी नूह अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह से दुआ की, तो फिर अल्लाह ताला ने भी फैसला कर दिया उन पर अजाब नाजिल करने का। फिर नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप एक कश्ती बनाइए
اور جو لوگ آپ کے ساتھ ایمان لے آئے ان تمام کو اس کشتی میں سوار کر لیجئے، اور اسی کے ساتھ جو جانور ہے، جو پیڑ پودے ہیں، ان تمام کو بھی، ان کے جوڑے جوڑوں کو جو سو اس کشتی میں سوار کر لیجئے۔ تو اس کشتی میں جو سوار ہونے والے تھے تقریباً 70 یا 75 لوگ تھے، اس سے زیادہ لوگ نہیں تھے۔ تو 950 سال تک بھی تبلیغ کرنے کے باوجود بھی قوم کی اکثریت جو سو کفر میں ہی رہی۔ تو اس کافر قوم کو اللہ تعالیٰ نے آخر کار ہلاک کر دیا۔ پھر اس قوم کے اندر طوفان آیا، اللہ نے آسمان کو حکم دیا کہ بارش کو برسائے، زمین کو حکم دیا کہ وہ اپنے پانی کو ابال دے، وہ باہر نکل گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے سارا کا ساری زمین پانی سے بھر گئی، اور یہاں تک کہ خود نوح علیہ السلام کا اپنا ایک بیٹا وہ جو سو پیچھے رہ گیا۔ تو نوح علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے بیٹے، آج تو کشتی میں سوار ہو جا، آج تو طوفان آنے والا ہے۔ تو اس بیٹے نے تکبر کر کے کہا کہ میں تو جودی پہاڑی پر چلا جاؤں گا، وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے بیٹا غرق ہو گیا، اور نوح علیہ السلام اللہ سے فریاد کرتے رہے، اے اللہ یہ میرا بیٹا ہے۔ تو اس وقت میں اللہ نے ان کو ڈانٹ دیا اور کہا کہ اے نوح خبردار، تو مجھ سے ایسا سوال نہ کرنا جس کا تجھے علم نہ ہو۔ پھر اسی طریقے سے نوح علیہ السلام کی بیوی، وہ خود بھی کافرہ تھی، وہ بھی پیچھے رہ گئی۔ تو پتہ کیا چلا، نوح علیہ السلام اپنے رشتہ داروں کو نہیں بچا سکے جو کفر سے باز نہیں آئے، نہ نوح علیہ السلام ان کو ایمان لانے پر قادر تھے، نہ ان کو اللہ کے عذاب سے بچانے پر قادر تھے۔ اور نوح علیہ السلام کی باقی کی پوری قوم کو اللہ نے ہلاک کر دیا، اور اسی کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا۔ تو جب نوح علیہ السلام کی قوم میں 5 بتوں کو انہوں نے عبادت کیا تو اللہ کا عذاب آیا، اور اللہ نے پوری کی پوری قوم کو ہلاک کر دیا۔ اور آج مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ ہم بھی پنجتن 5 کی بات کرتے ہیں، اور پھر کتنے ہی اللہ کے بزرگوں کو، نبیوں کو، ولیوں کو ہم پکارتے ہیں، یہاں تک کہ ولی اور بزرگ تو ہے ہی ہے، اس کے علاوہ کہیں پر کسی جھنڈے کی عبادت کی جا رہی ہے، کہیں پر کسی علم کی عبادت کی جا رہی ہے، کہیں پر کسی بلی کی خبر، کہیں پر طوطے کی خبر، کہیں پر کسی گھوڑے کی خبر، کیا کیا لوگوں نے کس کس چیزوں کی عبادت کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو اس کے باوجود بھی مسلمان جو سو بچے رہیں گے اللہ کے عذاب سے، ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ وقال نوح، اور کہا نوح علیہ السلام نے، ربی اے میرے رب، لا تذر علی الارض، تو نہ چھوڑ دینا زمین پر، من الکافرین دیارا، کافروں میں سے کسی کو بھی بسنے والا۔ یعنی اب نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کیا کہ اے اللہ، اے میرے رب، تو کافروں میں سے کسی کو بھی زمین پر زندہ نہ چھوڑ، انکا ان تذرہم، یقیناً اگر تو نے انہیں چھوڑ دیا، یذلو عبادکا، وہ گمراہ کر دیں گے تیرے بندوں کو، ولا یلیدو، اور وہ نہ پیدا کریں گے، نہ جنم دیں گے، الا فاجرن کفارا، سوائے بدکاروں کے اور ناشکروں کے۔ یعنی نوح علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کیا اور کہا کہ اللہ، دنیا میں زمین پر کوئی کافر کو زندہ مت چھوڑ، اگر تو نے ان کو زندہ چھوڑ دیا تو وہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، اور جو ان کی نسل پیدا ہوگی وہ بھی جو سب بدکار اور ناشکرے ہوں گے۔ رب اغفر لی، اے میرے رب مجھے بخش دے، ولی والدیا، اور میرے ماں باپ کو، ولیمن دخل بیتیا، اور ان تمام کو جو میرے گھر میں داخل ہو گئے، مومنن ایمان لاتے ہوئے، وللمومنین والمومنات، اور تمام مومن مردوں کو اور تمام مومن عورتوں کو، ولا تزید الظالمین، اور تو نہ بڑھا دے ظالموں کو، الا تبارا، سوائے ہلاکت کے۔ دیکھیں، جب انتہا ہو گئی تو پھر نوح علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کیا کہ اے اللہ، تو کافروں کو زندہ مت چھوڑ زمین پر، اگر تو انہیں زندہ چھوڑے گا تو وہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، اور جو ان سے نسل پیدا ہوگی وہ بھی جو سو بدکار اور ناشکری ہوگی۔ تو اس وقت میں جب نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے ہلاک کر دیا، تو اس وقت میں تمام کے تمام مشرک اور کفار کو اللہ نے ہلاک کر دیا نوح علیہ السلام کی دعا کے مطابق، اور صرف جو 75 لوگ جو نوح علیہ السلام کے ساتھ باقی رہ گئے تھے وہ ایمان والے، بس ان کو رکھا۔ لیکن ان سے جب پھر نسل شروع ہوئی، پھر جو اسی لیے تو نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، جیسے آدم علیہ السلام سے ابتدا شروع ہوئی انسانیت کی، پھر ایک وقت آیا جب لوگ شرک میں مبتلا ہو گئے تو تمام کے تمام لوگوں کو ہلاک کر دیا گیا، سوائے ان لوگوں کے جو کہ نوح علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ تو ان لوگ تو یہ تو توحید والے تھے،
اب ان کے ذریعے سے پھر زمین میں اللہ نے آباد کیا لوگوں کو، لیکن پھر بدبخت انسان کے اندر جو ہے ایک بدبختی، وہ پھر ان کی قوم کے اندر بھی آہستہ آہستہ لوگ شرک کرنا پر شروع کر دیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جو سو ان کی قوم کے اندر لگاتار نبیوں کو اور انبیاء اور رسول کو بھیجتا رہا، اور جب جب جیسے جیسے ضرورت محسوس ہوتی رہی، اللہ تعالیٰ نے ان کے قوم کے اندر، ان کے قوموں کے اندر نبیوں کو اور رسولوں کو بھیجتا رہا۔ وہ لوگوں کو بلاتے رہے، کچھ تو ایمان لائے لیکن اکثریت جو سو شرک پر ہی قائم رہتے رہے۔ تو اسی طریقے سے ایک کے بعد ایک قوموں کو اللہ تعالیٰ ہلاک کرتے رہے، جیسے کہ قوم سمود، قوم عاد، قوم لوط اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم، اور تمام کے تمام قوم جن کا واقعہ ہم ذکر سنتے رہتے ہیں، ان تمام کو جو سو ایک کے بعد ایک اللہ تعالیٰ نے ہلاک کرتے رہے، یہاں تک کہ آخر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے۔ تو اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ ابھی اس کے بعد کوئی نبی اور رسول آنے والا نہیں ہے، تو اب اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا کہ اب قیامت تک اللہ تعالیٰ پوری کی پوری قوم کو ایک ساتھ ہلاک نہیں کرے گا۔ اب ان کے اندر جو لوگ ایمان لے آئے ان کو تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا، جو کفر اور شرک میں اسی طریقے سے اسی حالت میں دنیا سے چلے گئے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو سزا دے گا۔ تو یہ معاملہ چلتا رہا یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، اور اب یہ آخری امت چل رہی ہے۔ اور نوح علیہ السلام نے اللہ سے کیا دعا کیا؟ اے میرے رب مجھے بخش دے۔ اس سے پہلے انہوں نے اپنی قوم جو مشرک قوم تھی اس کے لیے بد دعا کیا، پھر اس کے ساتھ ہی اپنے لیے، خود اپنے لیے اللہ کی بخشش طلب کر رہے ہیں، اے میرے رب مجھے بخش دے اور میرے ماں باپ کو بخش دے، اور ان تمام کو جو میرے گھر کے اندر داخل ہو گئے ایمان کی حالت میں، اور تمام مومن مرد اور مومن عورتوں کو بخش دے، اور یہ کہ جو ظالموں کو سوائے ہلاکت کے انہیں کسی چیز میں اضافہ نہ کر۔ تو نوح علیہ السلام کا یہ دعا تھی کہ انہوں نے اپنے خود کے لیے بھی مغفرت طلب کی، اور اپنے والدین کے لیے بھی، اور ان تمام مومنوں کے لیے جو ان کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے تھے، اور پھر رہتی دنیا تک کے جو مومن مرد اور عورت ہیں ان تمام کے لیے۔ اور پھر اللہ سے پناہ مانگا کہ اللہ تو ظالموں کو ہلاکت کے سوا کسی اور چیز میں نہ بڑھا دے۔ تو بہرحال یہ نوح علیہ السلام کا واقعہ ہے، ان کا قصہ ہے، ان کی جو احوال تھے۔ اس سے بھی انسانوں کو عبرت لینے کی ضرورت ہے کہ نوح علیہ السلام دیکھیں 950 سال تک خدمت کرتے رہے، دین کی تبلیغ کرتے رہے، اس کے باوجود بھی کتنے چند لوگ اسلام لے آئے، اور جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 23 سال تک جو سو تبلیغ کیا، جیسے کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سال میں آپ کی وفات ہوئی، 40 سال میں آپ کو نبوت ملی، تو تقریباً 23 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا فریضہ انجام دیا۔ اور اس 23 سال میں جب ابتدا ہوئی تو آپ اکیلے تھے، اور پھر اسی طریقے سے جنگ بدر ہوئی تو 313 لوگ آپ کے ساتھ جنگ میں شریک تھے، پھر اسی طریقے سے صلح حدیبیہ کے وقت میں 1400 صحابہ تھے، اور اسی طریقے سے فتح مکہ کے وقت میں تقریباً 10,000، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب خطبۃ الوداع جب ہوا، جب آخری آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے حج کا، اس وقت میں تقریباً جیسے کہ روایتوں میں آتا ہے 1,40,000 تقریباً مسلمان اور صحابہ موجود تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف 23 سال کی نبوت کی زندگی میں اتنا اسلام پھیل چکا تھا، یہ اللہ کا فضل تھا۔ اور چونکہ یہ آخری نبی ہے، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، تو اب اللہ تعالیٰ نے اس آخری نبی کے پیغام کو رہتی دنیا تک کے لیے اور تمام کی تمام دنیا کے لیے، پہلی انبیاء اور رسول کا معاملہ صرف ان کی قوم تک محدود ہوا کرتا تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پورے عالم اسلام کے لیے، پورے عالم دنیا کے لیے، تمام جہان والوں کے لیے ہے اور قیامت تک کے لیے ہے۔ تو لہٰذا آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے ہر کونے میں اسلام کا بول بالا ہے اور اسلام پھیل چکا ہے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ قیامت سے پہلے ہر گھر میں، چاہے پختہ گھر ہو یا کچا گھر ہو، اس گھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی پہنچے گا اور یہ اسلام بھی پہنچے گا، اور یہ کہ پھر اس کے بعد بہرحال قیامت برپا ہوگی۔ وقت ختم ہو رہا ہے، یہیں پر رکتے ہیں، اور کل جو سو جمعہ ہے، کل ہم ہفتہ وار چھٹی کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔